सिंध ग्रेजुएट एसोसिएशन वुमेन विंग की जानिब से कराची में डॉक्टर निमृता के कातिलों की अदम गिरफ्तारी पर एहतजाज। यह एहतजाज कराची प्रेस क्लब के बाहर रिकॉर्ड करवाया गया, जिसमें कराची के नामवर शख्सियात ने शिरकत की। सिंध ग्रेजुएट एसोसिएशन वुमेन विंग की जानिब से इस एहतजाज में क्या डिमांड्स रखी गई, आपको सुनवाते हैं। जी, ये जो निमृता का केस है, ये मेडिकल की 3rd ईयर की स्टूडेंट थी और हॉस्टल में जो है इसे जो ये वाक़या हुआ है उसका मर्डर क्या हुआ है। ये एक हमारे इंस्टीट्यूट जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट है उसमें ये एक साजिश हो रही है कि जैसे सिंध के इंस्टीट्यूट में जो है पढ़ाई के मामले में या यहाँ के बच्चों को जो है वो पीछे रखा जाए, क्योंकि हमारे माशरे में हमारे जो लड़कियाँ हैं, औरतें हैं, उसको वो रेस्पेक्ट नहीं दी जा रही। तो ये एक साजिश है, जो ये एक वाक़या नहीं है और बहुत सारे वाक़े हुए हैं जो ये मुसलसल चल रहे हैं। हम हमारी गुजारिश ये है कि स्टेट को या जो यूनिवर्सिटी के जो एडमिनिस्ट्रेशन के माहिर हैं या वाइस चांसलर हैं वो प्रमोट एक एक्शन लें और ऐसा मैनेजमेंट सिस्टम बनाएं कि जैसे हमारे ये बच्चों की जो है वो एक इज़्ज़त महफूज भी रहे और वो अपनी तालीम भी कंटिन्यू कर रहे हैं और हमारे इस इकनॉमिकल और डेवलपमेंट में हमारे मुल्क का जो है वो पूरा वो साथ दें। ये ला हासिल तो नहीं है, इसमें यूनिवर्सिटियों के असातिज़ा आए हैं, इसमें सियासतदान आए हैं, इसमें वकला आए हैं, इसमें यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आए हैं, बच्चियाँ आई हैं, बच्चियाँ हैं, राइटर्स आए हैं। और ये जो हमारे सिंध में क्या पूरे पाकिस्तान में हो रहा है, पंजाब की खबरें यहाँ नहीं आती, लेकिन वहाँ भी यही सूरत हाल है कि बच्चियाँ जो यूनिवर्सिटियों में खुसूसन जहाँ को एजुकेशन है वहाँ पढ़ती हैं, वहाँ की सूरत हाल बहुत ख़राब है। वहाँ की इंतज़ामिया, जिस यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर खातून है वहाँ गर्ल्स हॉस्टल में प्रोवोस्ट मर्द है, ये कहाँ का इंसाफ है। और सेशन जज पिछले 1 महीने से इसकी इंक्वायरी कर रहा है, वो किसी नतीजे पे नहीं पहुँचा। तो ये जब केस चलेगा तो कितने अरसे चलेगा। तो ये ज़रूरी है हुकूमत के लिए भी, इंतज़ामिया के लिए भी, कि वो इस सिलसिले में ज़रूरी इक़दाम उठाएं और ख़ुसूसन वो बच्चियाँ जो गर्ल्स हॉस्टल्स में रहती हैं। इससे पहले सिंध यूनिवर्सिटी में ये वाक़या हुआ, उससे पहले नवाबशाह यूनिवर्सिटी में वाक़या हुआ। तो ज़रूरी है कि ऐसे इक़दाम किए जाएँ कि बच्चियों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो, वरना बच्चियाँ आना छोड़ देंगी। और अगर किसी माशरे को की तरबियत करती है तो वो माँ करती है, और माँ अगर पढ़ी लिखी नहीं है तो वो क्या तरबियत करेगी। अगर बच्चियाँ पढ़ने आती हैं और अच्छी माँ बनना चाहती हैं तो हम उन्हें रोक रहे हैं, ये कहाँ का इंसाफ है। सर मुझे ये बताइएगा कि ये इंसाफ का लेवल हमारे यहाँ इतना वीक क्यों है कि कत्ल तक हो जाता है, लेकिन उसके बावजूद इनको कत्ल का इंसाफ लेने के लिए भी प्रोटेस्ट करना पड़ता है। इस हवाले से सर देखो, एक तो ये है कि ये तो एक केस है ना जो उभर कर सामने आ गया, वरना बेशुमार केसेस जो पूरे सिंध में हो रहे हैं वो तो रिपोर्ट ही नहीं हो रहे। और क्योंकि जो हमारा जो थाना कचहरी का सिस्टम है और जो लॉज हैं वो इस तरफ तवज्जो ही नहीं देते। तो ये तो एक मैं बल्कि इसको सॉरी टू से एक सेक्टेरियन हवाले से भी नहीं देखता कि ये एक अक़लियत यानी हिंदू बच्ची के साथ हो रहा है। यहाँ हिंदू बच्ची हो, मुसलमान बच्ची हो, सिंध की हो, उर्दू हो, यानी ये बिला तफरीक मसला है और ये बालातर है। और इसको इस एंगल से देखना भी नहीं चाहिए कि हम कहें कि जनाब सिंध में अक़लियतों के, मेरे ख्याल अक्सरियत के साथ भी हो रहा है। और सबब ये है कि ये जो आपका जो फ्यूडल सिस्टम है, और ये फ्यूडल सिस्टम सिर्फ सिंध में नहीं है, हमारा इस कराची में भी जो शहरी वडेरे हैं वो इतने ही खौफनाक हैं जितने सिंध के वडेरे हैं। तो ये जो अफसोस ये होता है कि एक ऐसी पार्टी जिसकी कायद खातून थी और जिसमें अभी भी ये समझा जाता है कि उसकी क़यादत में शहीद बेनज़ीर की बेटियां बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं, उन्हें चाहिए था कि वो अमली तौर पर इस केस का नोटिस लेती। और ये ठीक है कि जो बच्ची चली गई है वो वापस नहीं आ सकती, लेकिन आम तौर पर ये जो हम देखते हैं ना, उन्हें मिसाल बनाया जाता है, ऐसी मिसाली सजाएं दी जाती हैं कि फिर दूसरा शायद
نہ سوچے. بہتر تو انسانی نفسیات یہ ہے کہ جو ظالم لوگ ہوتے ہیں اور جابر لوگ ہوتے ہیں اور فاشسٹ لوگ ہوتے ہیں اور ریپسٹ ہوتے ہیں, وہ ایک سائیکی ہوتی ہے ان کی جو کرتے ہیں. لیکن جب تک برسر چوک ان لوگوں کو جو اس طرح کے کیسز کے ذمہ دار ہیں سزا نہیں دی جائے گی, ایک نمرتا دو نمرتا یہ ہم برسوں سے ہم سن رہے ہیں ہوتا رہے گا. اچھا سر, آپ کو لگتا ہے کہ ایسی پاسبلٹی ہے پاکستان میں اسپیشلی سندھ میں کہ اس قسم کے فاش اور ریپس کو اس طرح کی سزائیں دی جائے تاکہ اور لوگ جو ہے نا اس قسم کے کرائم کمٹ کرنے کے بارے میں سوچے بھی نہ؟ ایک آدھ مثال آتی ہے, پنجاب میں شاید ایک بچی کا ہوا, وہ اس کا کیس کا شاید آیا, وہ جو اس کا جس پہ بہت ہوا. اور افسوس بات یہ ہے کہ ایک ہاسٹل میں مطلب یہ کہ پہلے تو خودکشی کا کیس بنایا جا رہا تھا. سوال یہ ہوتا ہے کہ وہاں اور بھی جو اس کیس سے سب سے نقصان یہ ہوا ہے کہ وہ جو بچیاں ہماری پڑھنے جاتی تھیں اور دور دراز کے علاقوں کی بچیاں ہاسٹلوں میں رہتی تھیں, وہاں خوفزدگی ہو جائے گی. ماں باپ جو ہے بچیوں کو پڑھانا چھوڑ دیں گے, سندھ کے لوگ کراچی میں یا اطراف کے لوگوں کو. تو یہ جو اس کا جو سب سے زیادہ جو وہ ہے اس کا اثر پڑے گا. جو پہلے ہی ایک تو ایجوکیشن کا جو ہمارے حال ہے اس میں یہ ہوگا کہ تو اس لیے وہ جو ہاسٹل کے انچارج تھے, وہ جو اس کے جو وائس چانسلر تھے یونیورسٹی, وہ اس کے پورے طور پر ذمہ دار ہیں. انہیں قبول کرنا چاہیے اور جو لوگ ہیں قبول کر کے ان لوگوں کو کیفر و کردار تک پہنچانا چاہیے جو اس کے ذمہ دار ہیں. آج جو یہ سب لوگ اکٹھے ہوئے ہیں وہ ظاہر ہے کہ انصاف کے لیے. ایک لڑکی ہے سندھ کی نمرتا جس کے ساتھ ناانصافی کر دی گئی اور جسے مار دیا گیا. مطلب یہ ایک عجیب صورتحال ہے کہ ابھی کیس میں کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی کہ اصل کیسا مسئلہ کیا تھا, اصل کیا ہو رہا تھا, کیا ہوا ہے, اور اس کو انصاف نہیں مل رہا. نہ اس کو مل رہا ہے نہ پورے سندھ کی عورتوں کو مل رہا ہے, لوگوں کو مل رہا ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں اس کے جو پیرنٹس ہیں, والدین, ان کے ساتھ ہی بنا انصافی ہوئی ہے. حکومت کی سرد مہری ہے, یونیورسٹی آگے آ نہیں رہی, اور اچھی طرح اگر وہ بیٹھ کے کوئی انصاف کی بات کریں تو میرے خیال میں وہ کوئی بات بن جائے. انصاف ہو نہیں رہا اور اس پہ یہ الزام لگائے جا رہے ہیں کہ اس نے خودکشی کی, حالانکہ اس پہ کوئی ثابتی نہیں ہے, اور ثابتی یہ آ رہی ہے کہ اس کو قتل کر دیا گیا ہے. تو وہ کیوں اپنے آپ کو مارے گی؟ وہ ایک بہترین ہونہار شاگردہ تھی اور اس نے جو ہے کہ اپنا MBBS کی ڈگری یا BDS کی کر رہی تھی, فائنل ایئر میں تھی, اس نے سارا کام کر لیا اس کے باوجود بھی. تو میرے خیال میں یہ ایک اس معاشرے میں, اس سماج میں ایک ناانصافی کا بول بالا ہو رہا ہے, اور جو کہ بہت ہی غلط ہے, اور ہم آج یہاں اکٹھے ہوئے ہیں کہ اس کی مذمت کریں. جی, یہ جو احتجاج ہو رہا ہے وہ ایک واقعہ ہوا بہت ہی دردناک قسم کا, جس میں ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ جو ہے وہ مردہ پائی گئی اور سب نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اس نے اپنے آپ کو مار دیا ہے. اپیرنٹلی یہی دیکھا گیا. نہ اس کی کوئی تحقیقات ہوئی, نہ کسی نے پوسٹ مارٹم رپورٹ بتائی, نہ میڈیکو لیگل رپورٹ آئی, اور سب نے اپنا اپنا ورژن دینا شروع کیا. تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے بہت دن گزرنے کے بعد کہ یہ کیس کسی صحیح سمت میں نہیں جا رہا ہے. نہ یونیورسٹی کی انتظامیہ کوئی چیز کہہ رہی ہے, نہ سندھ گورنمنٹ, اتنا بڑا واقعہ ہو گیا ہے, نہ ان کی طرف سے کوئی ورژن آ رہا ہے, نہیں منسٹر ہیلتھ کچھ کہہ رہی ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ قصے اس طرح ہوتے رہے تو نائلہ رند جو کہ سندھ یونیورسٹی میں اسی طرح سے مر گئی تھی, اس کے لیے بھی کہہ دیا اس نے اپنے آپ کو مار لیا ہے. اب یہ ہو گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کون بچی محفوظ ہے ان اداروں میں, ان ہاسٹلز میں, سیکیورٹی کہاں ہے, مفقود ہے. تو ماں باپ گھبرا رہے ہوں گے بچیوں کو بھیجتے ہوئے, لڑکیاں اپنے آپ کو خود غیر محفوظ سمجھتی ہوں گی. اور انصاف اور قانون کہاں ہے, پولیس کہاں ہے, انتظامیہ کہاں ہے؟ ہمارے سوالات صرف یہ ہیں. اور دوسری بات, جتنی دیر ہو رہی ہے وہ شک و شبہات کو جنم دے رہا ہے کہ کیا کوئی کسی کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے. اگر یہ ہے تو وہ بھول جائیں, کیونکہ اب شاید سول سوسائٹی, ہمارا سماج, ہمارا معاشرہ اس چیز کو برداشت نہیں کرے گا, اور لوگ جو ہیں وہ اس پر بہت سخت احتجاج کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے.